हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों मैं कल इज़मीर आ गया था और आज निकला हूँ इज़मीर को एक्सप्लोर करने के लिए। तो दोस्तों मैं क्योंकि दनज़ले से आया तो मैं ये बता दूँ कि दनज़ले से यहाँ का तकरीबन 3-3.5 घंटे का ट्रैवल है, बस में आप इज़मीर पहुँच जाते हो। ठीक है, तो दोस्तों आज किस किस जगह पर जाने वाला हूँ वो मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ। इज़मीर में क्या क्या एक्सप्लोर करने वाला है, टूरिस्ट पॉइंट पर मैं जाने वाला हूँ। यहाँ का मेरा स्टे 3 दिन का है, जिस 3 दिन में से जिसमें से 2 दिन मैंने आपको यहाँ की प्लेसेस ही दिखानी है। तो हम सबसे पहले जा रहे हैं क्लॉक टावर पे। ठीक है, क्लॉक टावर जो ये कह सकते हैं कि अजमेर का शायद सबसे फेमस पॉइंट है। तो हम क्लॉक टावर से अपनी जर्नी शुरू करते हैं। चलो चलते हैं। आप मेरे पीछे देख सकते हैं इज़मीर का मशहूर क्लॉक टावर। तो दोस्तों टावर के साथ ये क्लॉक टावर की इंफॉर्मेशन लिखी हुई है, हिस्ट्री के बारे में बताया गया है कि ये अब्दुल हमीद सेकंड की 25th एनिवर्सरी पर 1901 में इसको बिल्ड किया गया था। बाकी डिटेल आप पढ़ सकते हैं थोड़ी सी यहाँ पर वीडियो को रोक के, और ये टावर के साथ ये इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है। और इस क्लॉक टावर के साथ ही, बिल्कुल साथ ही, ये आप छोटी सी मस्जिद भी, क्यूट सी मस्जिद भी देख सकते हैं। आयशा हनम के नाम से एक खातून ने ये मॉस्क बनवाई थी 1748 में, लेकिन उसके बाद वर्ल्ड वार शुरू हो गई तो वर्ल्ड वार की वजह से इस मॉस्क को काफ़ी नुकसान हुआ था। फिर इसको दोबारा से बनाया गया 1964 में। तो दोस्तों ये आगे हैं हम किज़ल अराइसी हाने, इसका अंदर का व्यू देखते हैं। चलो ये भी उस्मानिया सल्तनत के टाइम की एक मशहूर सराय है, और लेकिन इस वक्त यहाँ पर रेस्टोरेंट्स और कैफ़ेज़ और डिफरेंट शॉप्स बन चुकी हैं। यहाँ पर आकर आप शॉपिंग कर सकते हैं, और ये एक टूरिस्ट अट्रैक्शन भी है। और ये है इज़मीर की मशहूर एलिवेटर, इज़मीर एलिवेटर बिल्डिंग। चलो ऊपर चलते हैं। तो दोस्तों ये एलिवेटर के टॉप पे आकर, एक ही फ्लोर है इसका, एक फ्लोर के ऊपर आने के बाद आपको ये व्यू आता है, जहाँ से आपको इज़मीर का एक पैनोरामा व्यू मिलता है। हाँ तो दोस्तों ये कॉनक टावर है जो आपने अभी देखा है इज़मीर टावर के पास ही। ये मैं साहिल पे आया हूँ, यहाँ पर बोट भी रेडी है अगर आपने आगे कहीं उस साइड पे कहीं जाना है। और यहाँ पर लोग फ़िशिंग भी कर रहे हैं, और बहुत ही माशाल्लाह ब्यूटीफुल व्यू है इस बीच का, इस साहिल का। हेलो दोस्तों, तो मेरे पास ये कार्ड है, इज़मीर कार्ड। ठीक है, जो आप ट्रैवल के लिए यूज़ करेंगे पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे। अच्छा, तो इसको हासिल कैसे करना है? लेकिन जब आप ऑटोगर पे स्टेशन पे उतरते थे, वहाँ पर जो आपको ऑटोगर पे शॉप्स मिलती हैं वहाँ से पता कर लें, वहाँ पर एक कार्ड होते हैं। तो वो तकरीबन 40 लीरा लेंगे आपसे। 40 लीरा में से 20 लीरा कार्ड के होते हैं, 17 लीरा इसके अंदर बैलेंस होता है, और 3 लीरा उस शॉपकीपर के पैसे होते हैं, वो शॉपकीपर अपने पास रखता है। ठीक है, इस तरह 40 लीरा का मिलता है ये कार्ड। और इसी तरह आपको शहर के काफ़ी पॉइंट्स पे कार्ड मिल जाता है, शॉप्स के अंदर भी और मेट्रो वगैरह के पास भी। लेकिन अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप इस कार्ड को ना ख़रीदें, क्योंकि आपको पर राइड, जैसे आप यहाँ पर आपने फेरी यूज़ करनी है, ट्रेन यूज़ करनी है, या आपने बस यूज़ करनी है, तो हर बार आपके 7 लीरा कटेंगे। ठीक है, तो ये कॉस्टली पड़ता है स्पेशली स्टूडेंट्स को। तो आप ना दूसरा कार्ड बनवाएं। ये मुझे आइडिया नहीं था, इसलिए मुझे बनवाना पड़ गया। मैंने स्टूडेंट कार्ड भी बनवाया हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये रहा मेरा स्टूडेंट कार्ड ट्रांसपोर्ट के लिए। ठीक है,
اب اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے کہ اب میں نے جہاں بھی جانا ہے نا، جب بھی میں کوئی فیری یوز کر رہا ہوں یا ٹرانسپورٹ وغیرہ یوز کر رہا ہوں، تو یہ میرے پاس نا کارڈ ہوتا ہے، اسٹوڈنٹ کارڈ، تو یہ 2 پوائنٹ سمتھنگ لیرا کرتے ہیں مجھے پر رائڈ کا، ٹھیک ہے۔ اب سوال کیا آتا ہے کہ یہ کارڈ کہاں سے ملے گا؟ تو دیکھیں جب آپ شہر کے اندر آ جائیں گے تو اوتو گھر سے نکلتے وقت آپ کوشش کریں کہ چھوٹی گاڑی لے لیں، کوئی چھوٹی منی بس مل جاتی ہے، جہاں آپ نے جانا وہاں جائیں، اور سکون سے اس کے آس پاس سے آپ کو اسکرین پر ایک نیم نظر آ رہا ہوگا، اس نیم والی جگہ کو آپ گوگل پہ سرچ کریں اور وہاں جا کے اپنا اورنجی کارڈ بنوا لیں۔ لیکن اورنجی کارڈ کے لیے آپ کے پاس آپ کا کملک ہونا چاہیے اور آپ کے پاس اسٹوڈنٹ کارڈ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو یہ مل جائے گا، اور اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو پورے شہر میں، ازمیر میں جہاں بھی ٹریول کرنا ہے، آپ کو بہت سستا پڑے گا۔ ادروائز آپ کو یہ دوسرا کارڈ ملے گا، یہ بانجی کارڈ مطلب فورنر کارڈ ہوتا ہے یہ، اور پر رائڈ پہ آپ کو یقین مانے بہت کوسٹلی پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ دوستو یہاں سے بوٹ لینے کے لیے میں بلڈنگ میں انٹر ہوں گا، اس کے پیچھے بوٹ کھڑی ہوگی، اور میں اپنا کارڈ لگا کر، ازمیر کارڈ لگا کر اس بوٹ پہ سوار ہو سکتا ہوں۔ یہ بوٹ آ گئی ہے جس پہ ہم نے بیٹھ کے جانا ہے ابھی۔ دوستو بوٹ پہ بیٹھ چکے ہیں، اب نکلنے کی تیاری۔ دوستو ہماری سفر شروع ہو گیا ہے، ہم بوستانلی کی طرف جا رہے ہیں، اور برڈ ہمارا ماشاءاللہ سے بڑا کیوٹ سا برڈ ایک پیچھا بھی کر رہا ہے بوٹ کا، سنا تھا میں نے بھی کہ بوٹ کا پیچھا کرتے ہیں یہاں کے برڈ، اور یہ ہمارا سفر جاری ہے، اور ہم بوستانلی کوسٹ کی طرف جا رہے ہیں۔ کیوں جا رہے ہیں، کیا پلیس ہے وہاں دیکھنے والی، وہ تو آپ کو آگے ویڈیو میں دکھ ہی جائے گا، لیکن آپ ویو چیک کریں۔ تو دوستوں میں آ گیا ہوں کیملٹی بازار میں۔ تو اس کیملٹی بازار کی خاصیت یہ ہے کہ یہ یہاں کا سب سے زیادہ مصروف ایریا ہے، اور اس کے علاوہ ایک ٹورسٹ پوائنٹ بھی ہے، یہاں پر بہت بڑی تعداد میں لوگ ٹورسٹ آتے ہیں یہاں پر۔ تو چلو میں آپ کو اس کا نظارے دکھاتا ہوں۔ بازار کے ایک اینڈ پر آپ کو اگورا اوپن ایئر میوزیم دیکھنے کو ملے گا۔ اگورا کا مطلب ہوتا ہے بازار، اور اس وقت آپ کو وہاں پر آرکیولوجیکل ورکس دیکھنے کو ملے گا رومن امپائر ٹائم کا۔ اگورا بھی ایک مارکیٹ تھی، اور رومن امپائر ٹائم پہ ایک مارکیٹ ہب تھا، اور آج کی کنڈیشن اس کی کچھ یہ ہے۔ تو دوستوں اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ویڈیو کو لائک کر دیں میری موٹیویشن کے لیے۔ تو ملتے ہیں جلد ہی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ، تو تب تک کے لیے گڈ بائے۔